महफ़िल अदब की इस अंजुमन में तशरीफ़ लाए हुए मुअज़्ज़ज़ सामीन और मेरे दिल नशीं अज़ीज़ तलबा और तालिबात, अस्सलामु अलैकुम, आदाब। आज का हमारा मौजू जिसके हवाले से आज हम बात करने जा रहे हैं वो सर सैयद अहमद ख़ान का जो इंशइया था खुशामद, उसका फ़रहंग यानी अल्फाज माना, उसके सवालात, ग्रामर, खाली जगह और दीगर जो कुछ भी होगा, आज की इस लेक्चर में हम उन तमाम चीज़ों को जानने की कोशिश करेंगे, उनको पढ़ेंगे, उनको समझेंगे और आपको ज़हनी तौर पर भी माइल करेंगे कि इन चीज़ों को मतलब याद रखा जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। फिर अल्फाज माना यानी फ़रहंग। मोहलक, मोहलक कहते हैं हलाक करने वाली यानी ख़तरनाक। ऐसी कोई चीज़ या ऐसी कोई बीमारी जो इंसान को बेबस कर देती है, जिसकी वजह से इंसान लाचार हो जाता है, उसे मोहलक कहते हैं। खुशगुलू, खुशगुलू कहते हैं अच्छी आवाज़ वाला, सुरीला यानी ऐसी आवाज़ जिसकी वजह से इंसान का दिल जो है वो नरम हो जाए, माइल हो जाए, उसको सुनने का आदी हो जाए, उसे हम क्या कहते हैं? खुशगुलू। लफ्ज़ है बागी, बागी कहते हैं सरकश, बगावत करने वाला, मुखालिफ यानी वो शख्स जो किसी की बात नहीं सुनता, जो एक अगर असूल बनाया गया है उसको तोड़कर अपनी बात को चलाने वाला यानी किसी की बात ना मानने वाला, उसे हम क्या कहते हैं? बागी। मकर व फ़रेब, मकर व फ़रेब कहते हैं धोखा, दगा यानी किसी को धोखा देना या दगा करना किसी के साथ, उसे हम मकर व फ़रेब कहते हैं। गालिब, गालिब कहते हैं ज़ोरावर, छा जाने वाला, हावी होने वाला यानी किसी के ऊपर गलबा डा देना, किसी के ऊपर मतलब छा जाना, उसे हम क्या कहते हैं? गालिब। बदज़ेब, बदज़ेब कहते हैं नाज़ेबा यानी नामौजू, ऐसी कोई चीज़ जो हमारे काबिल ना हो लेकिन फिर भी हम उसको इस्तेमाल करें तो वो क्या होगी? बदज़ेब यानी हमारे काबिल नहीं थी तो उसको हमने इस्तेमाल किया। लेकिन यही लफ्ज़ अगर ज़ेब हो तो इसका मतलब होता है ज़ेबा यानी जीनत, ये वो चीज़ हमारे लिए मौजू थी, हमारे लिए मुफीद थी। लफ्ज़ आगे चुस्त व चलाक, चुस्त व चलाक कहते हैं फुर्तीला, होशियार यानी ऐसा शख्स जिसके अंदर कोई फुर्तीलापन हो यानी तेज़ तराज इंसान, उसे हम क्या कहते हैं? चुस्त व चलाक या फिर होशियार। उबारना, उबारना लफ्ज़ होता है उकसाना, किसी को कोई काम करने के लिए उबारना यानी उसको हिम्मत देना, उसको आगे बढ़ाना, उसे कहते हैं उबारना। आगे लफ्ज़ है नामवरी, नामवरी कहते हैं शोहरत, नेक नामी यानी इंसान का जो नाम मशहूर हो जाए, यानी जब इंसान को शोहरत मिल जाए तो उसके बाद इंसान की नामवरी होती है। वाजिब कहते हैं दुरुस्त, ठीक। फ़याज़ कहते हैं दरिया दिल यानी सही, ऐसा इंसान के जिसके अंदर कंजूसी वाला पन न हो, उसे फ़याज़ कहते हैं। लियाकत, लियाकत कहते हैं काबिलियत यानी काबिल तरीन। छिछोरापन कहते हैं ओछापन, घटियापन यानी जल्दबाज, जिसको कोई समझ ना हो, जो किसी की बात को ना समझे बल्कि अपनी ही चलाता जाए। मादा कहते हैं जौहर, काबिलियत, हर चीज़ की असल। गिरफ्तार कहते हैं फंसा हुआ यानी कहीं पर जकड़ा हुआ। रफ्ता रफ्ता यानी आहिस्ता आहिस्ता, होले होले। आली हिम्मत यानी आला हिम्मत वाला। आली कहते हैं बुलंद यानी बड़ी चीज़ को, हिम्मत कहते हैं ताकत को यानी बड़ी हिम्मत वाला। तकवीत, तकवीत कहते हैं ताकत या कुव्वत। सबब कहते हैं वजह को। वसफ़ कहते हैं हुनर या सिफत या खूबियाँ, खूबी। इंसान के अंदर जो औसाफ होते हैं उनमें से जो एक वसफ़ होता है उसको हम खूबी कहते हैं, इंसान की खूबी को वसफ़ भी कहते हैं। गफलत कहते हैं लापरवाही, बेहोशी, बेखबरी। उम्दा कहते हैं अच्छा, खूब, काबिल तारीफ़। मफीद कहते हैं फ़ायदा मंद यानी जिससे हमें कोई फ़ायदा हासिल हो। तेज़ मिजाज कहते हैं तेज़ मगज़, तुंद, गसील यानी तेज़ मिजाज जो इंसान जो होता है वो जल्दबाज होता है या उसकी तबीयत जो है वो उसमें जोशीलापन हो, उसे हम क्या कहते हैं? तेज़ मिजाज। हकारत कहते हैं नफ़रत यानी किसी के साथ नफ़रत करना।
پست ہمت یعنی کم ہمت، تمیز کہتے ہیں فرق کو، حد و حال کہتے ہیں شکل و صورت کو۔ اب اس کے آگے سیکشن نمبر 2 میں ہم دیکھتے ہیں توضیحات یعنی کنکلوژن، سمری۔ یہ جو انشیہ ہم نے پڑھا تھا خوش آمد، اس کی جو توضیحات ہے تو اس کا مطالعہ کرتے ہیں اور ساتھ میں سمجھتے بھی ہیں۔ تو دیکھیے، مضمون خوش آمد میں سر سید احمد خان نے خوش آمد پسندی جیسے گھٹیا انسانی جذبے کو برائیاں گنوائی ہیں اور قارئین کو یہ باور کرانے کی کوشش کی ہے، باور کہتے ہیں یقین کو، کہ یہ ایک ایسی خطرناک بیماری ہے جو اچھے بھلے انسان کے ذہن و قلب کو مفلوج کر کے رکھ دیتی ہے۔ مفلوج ہوتا ہے فالج۔ اس مرض کے لاحق ہوتے ہی انسان اپنی اصلیت بھول جاتا ہے اور اپنے میں ایسے اوصاف دیکھنے کا متمنا رہتا ہے، یہ متمنا ہوتا ہے کہ جو چیز نہ انسان کے ہو، اندر ہو، لیکن اس کا ہونا، یعنی شوقین رہتا ہے، جن کے وہ اہل نہیں ہوتا۔ وہ ایسی باتیں سننے کا خواہاں ہوتا ہے، یعنی چاہتا ہے، جس سے اس کا نفس موٹا ہو اور اس کی جھوٹی انا کو تسکین ملے۔ خوش آمد پسندی کا جذبہ انسان کے اندر جیسے جیسے قوی ہوتا جاتا ہے، یعنی طاقتور ہوتا جاتا ہے، وہ ذہنی اور روحانی طور پر کمزور ہوتا جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں اس برائی سے ہمیشہ بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ بہت آسان تھا لیکن پھر بھی تھوڑا اور آسان کر کے میں بتاتا ہوں۔ یعنی یہ جو مضمون سر سید احمد خان نے انشیہ خوش آمد کے عنوان سے لکھا تھا، اس میں انہوں نے خوش آمد جیسی جو گھٹیا قسم کی ایک انسانی جذبے کی برائی ہے، اس کو بیان کیا ہے کہ یہ ایک کتنی جو ہے گھٹیا اور کمینے پن والی حرکت ہے، اور قارئین کو یعنی پڑھنے والوں کو یہ یقین دلانے کی کوشش کی ہے کہ یہ ایک ایسی خطرناک بیماری ہے کہ ایک اچھا بھلا انسان جو ذہن سے کام کرنے والا ہوتا ہے، جس کا دل جو ہے اچھی باتوں کی طرف راغب ہوتا ہے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ جب اس کو یہ بیماری لگ جاتی ہے تو اس بیماری کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ اس کا دل اور اس کا ذہن جو ہوتا ہے وہ فالج کے عارضے میں مبتلا ہو جاتا ہے، یعنی اس پر فالج کا عارضہ جو ہے وہ لگ جاتا ہے۔ اور اس مرض کے لاحق ہوتے ہی، یعنی جیسے ہی وہ شخص اس مرض میں مبتلا ہوتا ہے تو وہ انسان اپنی اصلیت کو بھول جاتا ہے کہ میرے اندر کیا کیا اوصاف تھے اور کیا کیا نہیں تھے، وہ اس چیز کو بھول جاتا ہے اور ہمیشہ اس کوشش میں لگا رہتا ہے کہ میرے بارے میں وہ والے اوصاف آ جائیں کہ جو مجھ میں ہیں ہی نہیں، اور وہ ایسی باتیں جو ہیں وہ سننے کا شوقین ہو جاتا ہے کہ جس سے اس کا نفس یعنی اس کا دل و دماغ جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، موٹا ہوتا جاتا ہے اور اس کو جھوٹی باتوں سے تسکین ملتی ہے، یعنی اس کی جو انا ہے اس کو جھوٹی باتیں سن کر خوشی ملتی ہے۔ تو خوش آمد جو ہے، خوش آمد کا پسندی کا جو یہ جذبہ ہوتا ہے انسان کے اندر، جو یہ اپنی طاقت پکڑ لیتا ہے، یعنی جب انسان کے اندر یہ طاقت بڑھ جاتی ہے تو وہ ذہنی طور پر اور روحانی طور پر انسان بہت کمزور ہو جاتا ہے، کیونکہ دوسرے جو لوگ ہیں اس کا غلط فائدہ اٹھا لیتے ہیں اور دوسرے لوگ اس کی جھوٹی تعریف کر کے اس سے اپنا فائدہ نکال لیتے ہیں۔ اس لیے سر سید نے اس مضمون کے ذریعے ہمیں یہ سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ اس خوش آمد جیسی برائی سے انسان کو ہمیشہ بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اب اس کے آگے ہمارے پاس سیکشن نمبر 3 میں سوالات دیے گئے ہیں، تو پہلے سوالات تینوں پڑھ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم اس کے جواب بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ خوش آمد کو بدتر چیز کیوں کہا گیا ہے۔ دوسرا سوال ہے خوش آمدی میں کیا کیا عیب ہوتے ہیں۔ تیسرا سوال ہے سر سید کے مضمون خوش آمد کا خلاصہ لکھیے۔ تو بہت آسان سوال ہیں، اگر آپ ان سوالوں کو خود بھی کرنا چاہو تو اگر آپ نے اچھے سے پڑھا ہو تو تینوں سوالوں کے سوال جو ہیں وہ سوالوں کے جواب جو ہیں وہ بآسانی کر سکتے ہو۔ لیکن چلیے اس پہلے سوال کا جواب ہم دیکھتے ہیں، خوش آمد کو بدتر چیز کیوں کہا جاتا ہے۔ تو چلیے اس سوال کا جواب دیکھیے۔ خوش آمد کو بدترین چیز اسی لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اس سے ایک اچھے بھلے انسان کا دل و دماغ، عادات و اطوار، طبیعت، شخصیت بری طرح متاثر ہو جاتے ہیں۔ ایک خوش آمد پسند انسان
خود کو دوسروں سے اعلیٰ اور باقیوں کو اپنے سے کمتر سمجھ لیتا ہے۔ یعنی خوش آمد جو ہے بدترین چیز اس لیے کہی گئی ہے کیونکہ ایک اچھا والا انسان جو ہوتا ہے، سوچ سمجھ رکھنے والا، جس کے عادت و اطوار اچھے ہوتے ہیں، جس کی طبیعت اچھی ہوتی ہے، مزاج اچھا ہوتا ہے، وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اس کی متاثر ہو جاتی ہیں اور وہ خوش آمد کا اتنا پسند ہو جاتا ہے کہ دوسرے جو لوگ ہیں اسے اپنے سے کمتر نظر آتے ہیں اور خود وہ اپنے آپ کو باقی والوں سے افضل سمجھتا ہے۔ سوال نمبر 2 ہے ہمارے پاس، خوش آمدی میں کیا کیا عیب ہوتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے، خوش آمدی میں انسان کے اندر طرح طرح کے عیب در آتے ہیں، جیسے ایک انسان اپنی تعریفیں اور خود ستائی حد سے زیادہ سننا پسند کرتا ہے۔ دوسری، دل خوش آمد کی مہک بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ تیسری، دوسروں کو اپنے سے کمتر سمجھنے لگتا ہے۔ چوتھی، خوش آمدی انسان مکار اور فریبی ہوتا ہے، یعنی جو شخص خوش آمدی کرتا ہے وہ بڑا جھوٹا ہوتا ہے اور فریب دینے والا ہوتا ہے۔ چوتھی چیز یہ ہے کہ خوش آمدی انسان دوسروں کی جھوٹی تعریفیں کر کے انہیں بیوقوف بناتا ہے۔ یعنی جو خوش آمدی کرنے والا انسان ہوتا ہے، یعنی خوش آمدی میں کیا کیا عیب ہوتے ہیں، تو اس کے عیب آپ کو گنوائے میں نے کہ وہ ایک انسان اپنی تعریفیں اور خود ستائی سننا بہت پسند کرتا ہے، اور دل جو ہے وہ خوش آمد کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، بیمار ہو جاتا ہے، اور جو شخص اس چیز کا عادی ہو جاتا ہے اسے دوسرے لوگ اپنے سے کمتر لگتے ہیں، اور جو شخص یہ خوش آمدی کرتا ہے وہ مکار اور فریبی ہوتا ہے، اور وہ کیا کرتا ہے کہ دوسروں کی جھوٹی تعریفیں کر کے ان لوگوں کو بیوقوف بنا دیتا ہے۔ سوال نمبر 3 ہے ہمارے پاس، سر سید کے مضمون خوش آمد کا خلاصہ لکھیے۔ تو اس کا جواب ہے، خوش آمد سر سید احمد خان کا لکھا ہوا ایک انشائیہ ہے۔ اس انشائیے میں سر سید احمد خان خوش آمد کی برائیوں کو مختلف مثالوں کے ذریعے اجاگر کرتے ہیں۔ انسان کے دل کو جسمانی اور روحانی بیماری لگ جاتی ہے، ان میں سب سے زیادہ خطرناک بیماری خوش آمد کی بیماری کا اچھا لگنا ہوتا ہے، اور جسے یہ بیماری لگ جاتی ہے اس کے دل و دماغ کو بری طرح سے متاثر کر دیتی ہے۔ جب کسی کو ایک بار لگ جاتی ہے تو عمر بھر اس کا ساتھ نہیں چھوڑتی۔ جب ایک انسان اس مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے تو وہ اپنی حیثیت و اپنا مقام کھو دیتا ہے اور ہر طرف اپنی بڑائی دیکھنا چاہتا ہے، مگر وہ اس کا اہل نہیں ہوتا ہے۔ جس طرح دوسروں کے کپڑے ہمارے جسم پر سجتے نہیں، اسی طرح خوش آمد کا اچھا لگنا ہوتا ہے۔ اسی طرح ایشیا کے شاعر دوسروں کی ایسے بے جا خوش آمد کر دیتے ہیں جن سے ان کی ذہنیت بگڑ جاتی ہے۔ اچھے اوصاف بیان کرنا عمدہ خوشبو کی مانند ہے۔ الغرض یعنی خلاصتاً خوش آمد ایک بری چیز ہے، اس سے انسان کو بچنا چاہیے۔ اب آگے سیکشن نمبر 4 میں دیکھیے، درج ذیل اقتباس کو پڑھ کر سوالات کے جواب دیجئے۔ یعنی اس اقتباس کو پڑھنا ہے آپ نے، یعنی یہ جو عبارت یہ نیچے دی گئی ہے اس عبارت کو اچھے سے پڑھو، اور اس کے بعد جو اس عبارت سے سوال پوچھے گئے ہیں ان کے آپ نے جواب دینے ہیں۔ عبارت یوں ہے، ناموری کی مثال نہایت عمدہ خوشبو کی ہے۔ جب ہوشیاری اور سچائی سے ہماری واجب تعریفیں ہوتی ہیں تو اس کا ویسا ہی اثر ہوتا ہے جیسے عمدہ خوشبو کا، مگر جب کسی کمزور دماغ میں زبردستی سے وہ خوشبو ٹھونس دی جاتی ہے تو ایک تیز بو کی طرح دماغ کو پریشان کر دیتی ہے۔ فیاض آدمی کو بدنامی اور نیک نامی کا زیادہ احساس ہوتا ہے، اور عالی ہمت طبیعت کو مناسب عزت اور تعریف سے ایسی ہی تقویت ہوتی ہے جیسے کہ غفلت اور حقارت سے پست ہمتی ہوتی ہے۔ پہلے اقتباس کو سمجھ لیں پھر اس کے بعد دیکھیں کہ ناموری یعنی شہرت ایک ایسی مثال ہے، یعنی ایک ایسی عمدہ خوشبو ہے کہ اگر ایک انسان کو اچھی طریقے سے شہرت ملی ہے اور اس کی اچھی سچائی والی تعریفیں کی جا رہی ہیں تو بہت اچھا اثر پڑتا ہے۔
لیکن دوسری طرف کیا ہوتا ہے کہ اگر کسی انسان کی جھوٹی تعریفیں کی جا رہی ہیں اور کرنے والا جو ہے وہ اپنے مفاد کی خاطر یعنی فائدے کی خاطر دوسرے شخص کو دھوکہ دیے جا رہا ہے، تو وہ گویا اس طرح سے ہے کہ جس طرح سے بدبو ہوتی ہے، تو جسے سونگھنے کے بعد جس کی بدبو جو ہے انسان کے ناک تک پہنچتی ہے تو اس سے انسان پریشان ہوتا ہے، گویا ایسی ہی ہوتی ہے وہ شخص جو مکار ہوتا ہے، جو دھوکہ دینے والا ہوتا ہے، اس سے جو کچھ ملنے والا ہوتا ہے۔ لیکن جو فیاض آدمی یعنی صحیح آدمی جو ہوتا ہے اس کو اپنی عزت کا بڑا خیال ہوتا ہے، وہ اپنی بدنامی کو بڑا مد نظر رکھتا ہے کہ میری کسی بات سے بدنامی نہ ہو جائے، تو ان چیزوں کو وہ مد نظر رکھتا ہے۔ اور یہاں تک کہ جو عالی طبیعت یعنی عالی ہمت طبیعت یعنی بڑے اعلیٰ درجے کے لوگ ہوتے ہیں، ان کو اپنی عزت اور تعریف سے ایسے ہی یہ ہمت ملتی ہے جیسے کیا ہوتا ہے کہ غفلت اور حقارت سے پست ہمتی ہوتی ہے، کہ جس طرح سے کیا ہوتا ہے کہ لاپرواہی اور نفرت سے ان کو کیا ہوتی ہے کہ ان کا درجہ جو ہے وہ نیچے چلا جاتا ہے، وہ اس طرح سے ان کو عزت اور انہیں دوسری چیز کیا عزت جو ہے ان کو بہت عزیز ہوتی ہے۔ تو آئیے ان سوالات کے جواب بھی دیکھیں گے۔ پہلے سوال پڑھ لیں۔ فیاض آدمی یعنی صحیح آدمی کو کس چیز کا زیادہ خیال رہتا ہے؟ بہت آسان جواب ہے، فیاض آدمی یعنی صحیح آدمی کو کس چیز کا زیادہ خیال رہتا ہے؟ اپنی عزت کا خیال رہتا ہے۔ عالی طبیعت ہمت کو کس چیز سے تقویت ملتی ہے؟ اس کو اپنی تعریف سن کر بڑی عزت ملتی ہے۔ بہت آسان بات ہے۔ پست ہمتی کا سبب کیا ہے؟ پست ہمتی یعنی حوصلے کو نیچے دبا دینے کی کیا وجہ ہے؟ اس کی یہی ہے کہ جب آپ کو کیا ہوگا کہ آپ اپنی تعریف کو نہیں جانو گے، اپنی قدر و قیمت کو نہیں جانو گے، اور آپ کی جو ہیں جھوٹی تعریفیں کی جائیں تو اس وجہ سے آپ کو برائی محسوس ہوگی۔ اوپر دیے گئے اقتباس میں سے ان لفظوں کے ہم معنی تلاش کیجیے۔ شہرت، سخی، طاقت، نیچے، موزوں، لاپرواہی۔ ان کے جواب میں تھوڑی دیر میں آپ کو برابر دیتا ہوں سب کے۔ تو پہلے سوال نمبر 5 دیکھ لیں۔ درج بالا اقتباس کا ماحصل اپنے الفاظ میں لکھیے۔ سوال نمبر 6 ہے صحیح جواب چن لیجئے۔ خوشامد سے کیا مراد ہے؟ خوشی، خوش آنے والی چیز، دوسروں سے اپنی جھوٹی تعریفیں سن کر خوش ہونا۔ تو بہت آسان ہے کہ دوسروں سے اپنی جھوٹی تعریفیں سن کر خوش ہونے کو کیا کہتے ہیں؟ خوش آمد کہتے ہیں۔ تو چلیے ان سوالات کے جوابات بھی آپ کے سامنے واضح کرتا ہوں۔ پہلا سوال تھا فیاض آدمی کو کس چیز کا زیادہ خیال رہتا ہے؟ یعنی فیاض آدمی کو کس چیز کا زیادہ خیال رہتا ہے؟ اس کو اپنی بدنامی اور نیک نامی کا خیال رہتا ہے، یعنی اپنی عزت کا بڑا خیال رہتا ہے۔ دوسرا ہے عالی ہمت طبیعت کو کس چیز سے تقویت ملتی ہے؟ یعنی جو اعلیٰ درجے کے لوگ ہوتے ہیں ان کو کس چیز سے طاقت ملتی ہے؟ عزت اور تعریف سے ان کی جو انہیں کیا ہوتا ہے تقویت ملتی ہے۔ پست ہمتی کا سبب کیا ہے؟ پست ہمتی کا سبب غفلت اور حقارت ہے، یعنی لاپرواہی اور نفرت ہے۔ 4 نمبر میں ہے اوپر دیے گئے اقتباس میں سے ان لفظوں کے ہم معنی تلاش کیجیے۔ یہ جو الفاظ دیے گئے تھے شہرت، سخی، طاقت، نیچے، موزوں، لاپرواہی، تو ان کے معنی ہیں شہرت کہتے ہیں ناموری کو، سخی کہتے ہیں فیاض کو، طاقت کہتے ہیں تقویت کو، نیچے کہتے ہیں پست کو، موزوں کہتے ہیں مناسب کو، لاپرواہی کہتے ہیں غفلت کو۔ 5 نمبر پہ جو سوال تھا وہ ہے کہ درج بالا اقتباس کا ماحصل اپنے الفاظ میں لکھیے۔ تو بہت آسان ہے کہ آپ خود بھی لکھ سکتے ہو، لیکن اس کا جو یہاں پہ کنٹینٹ آپ کے لیے سامنے لایا ہے میں نے اسے بھی دیکھ لیں۔ یہ اقتباس ہماری درسی کتاب بہارستان اردو کی 10ویں کتاب کے حصہ نثر میں بعنوان خوش آمد جو سر سید احمد خان کے قلم سے جنم پایا ہے اس سے نکالا گیا ہے۔ درج بالا اقتباس کا ماحصل خلاصہ کچھ اس طرح سے ہے۔ یہ پہلے اس کا حوالہ تھا، اب اس کا ماحصل یہ ہے۔ شہرت کی مثال اس اعلیٰ خوشبو کی طرح ہے، اور جب کوئی بندہ ہماری جائز تعریفیں سچائی کے ساتھ کرتا ہے تو یہ تعریفیں نہایت عمدہ خوشبو کی طرح اپنا اثر دکھاتی ہیں۔
जिसे एक इंसान का दिल और दिमाग मुअत्तर होता है, यानी पाक होता है, खुशबूदार होता है। मगर दूसरी तरफ अगर किसी इंसान की वो तारीफ़ें की जाएं जिनका वो हकदार ना हो, उससे उनका अंदरून बिगड़ जाता है। ये ऐसा ही है जैसा किसी बीमार इंसान को उम्दा खुशबू बुरी लगती है। नेक इंसान को हमेशा अपनी इज़्ज़त का ख्याल रहता है। वो बदनामी से खौफ खाता है और उसे जायज़ तारीफ़ात से हौसला अफजाई मिलती है। बेइज्जती और जाहिलापन से कम हिम्मती और पस्ती हासिल होती है। ये जो ऊपर इक़्तिबास दिया गया था उसका माहासल यही था। और इसी के साथ में जो 6 नंबर सवाल था, यानी आपको सही जवाब चुनना था, खुशामद से क्या मुराद है, तो उसका जवाब है दूसरों से अपनी झूठी तारीफ़ें सुनकर खुश होना, इसे खुशामद कहते हैं। अब आगे सेक्शन नंबर 5 में पूछा गया है कि इंशइये के लिए, यानी इंशइये के लिए वो कौन सी चीज़ है जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मौज़ूआत मुकर्रर होते हैं, मौजू की कोई पाबंदी नहीं होती, या तंज़ो मज़ा का उनसर लाजमी है। तीनों का पहले मतलब समझा देता हूँ कि मौज़ूआत मुकर्रर होते हैं कि इंशइये के लिए आपके पास कोई टॉपिक होना ही चाहिए कि उसके ऊपर आप लिखो। दूसरी चीज़ है कि मौजू की कोई पाबंदी नहीं होती, यानी आपके पास कोई भी मौजू हो सकता है, आप किसी भी मौजू के ऊपर इंशइया लिख सकते हो। और तीसरी चीज़ है तंज़ व मज़ाक का उनसर लाजमी है, यानी हंसी मजाक का उनसर भी इसके लिए लाजमी है। तो इसका जवाब है इसमें मौजू की कोई पाबंदी नहीं होती, यानी इंशइया हम किसी भी मौजू के ऊपर हम लिख सकते हैं। अब आगे सेक्शन नंबर 6 है, खुशामद एक बुरी, अच्छी, फ़ायदेमंद चीज़ है। तो आपने इसके जवाब में बताना है कि ये क्या चीज़ है। तो खुशामद एक बुरी चीज़ है। तीनों में से इसका जवाब आपने देना क्या है, खुशामद एक बुरी चीज़ है। अब इसी के साथ आपको सातवीं सेक्शन में जो सवाल पूछा गया है वो ये है कि अलीगढ़ कॉलेज मौलाना शिबली, मौलाना अबू कलाम आज़ाद, सर सैयद अहमद ख़ान ने कायम किया था। यानी अलीगढ़ कॉलेज जो था वो किसने कायम किया था, मौलाना शिबली ने, मौलाना अबू कलाम आज़ाद ने, सर सैयद अहमद ख़ान ने। तो इसका जवाब बहुत आसान है, सर सैयद अहमद ख़ान। सवाल नंबर 8 है, यानी सेक्शन नंबर 8 जो है उसमें यह है कि सर सैयद ने दाइश में इंतकाल किया 1798 में, 1899 में या 1898 में। तो इसका जवाब तीसरा ऑप्शन है 1898 ईस्वी में। सेक्शन नंबर 9 में हमारे पास दिया गया है अफसाने और इंशइये पर मुख्तसर नोट लिखिए। तो आइए इसके हवाले से मैं बात करता हूँ। मैं आपके लिए ये सवाल भी लेकर आया हूँ, दोनों की छोटी छोटी मुख्तसर सी तारीफ़ें लेकर आया हूँ, यानी अफसाना और इंशइया। तो पहले मैं अफसाने के माध्यम से बात कर लेता हूँ। लफ्ज़ अफसाना फसूं से निकला हुआ लफ्ज़ है जिसके माना मनगढ़ंत कहानी या मनगढ़ंत बात के हैं। अफसाना भी नावल की तरह मगरबी अदब की देन है। उर्दू में शॉर्ट स्टोरी को अफसाना कहा जाता है। अफसाने से मुराद वो नसरी कहानी है जिसमें कोई वाक़ा या बहुत छोटे वाक़यात मुनज़्ज़म तरीके से बयान किए गए हों कि जिनकी इब्तिदा हो, इर्तिका हो, खात्मा हो और जो ज़िंदगी की बसीरत में इजाफ़ा करें। H.G. वेल अफसाने के बारे में यूँ लिखते हैं, किस्से की ऐसी तवालत हो जिसे आधे घंटे में पढ़ा जा सके। आलमी अदब यानी दुनिया भर का अदब। आलमी अदब का पहला अफसाना अमेरिका के एक मुसन्निफ़ वाशिंगटन इरविन ने 19वीं सदी के बिल्कुल आगाज़ में स्केच बुक लिख कर उसकी बुनियाद डाली। उर्दू का पहला अफसाना दुनिया का सबसे अनमोल रतन प्रेमचंद ने लिखा। यह अफसाना रिसाला ज़माना कानपुर में शाया हुआ। उर्दू के दूसरे मशहूर अफसाना निगारों में सजाद हैदर यल्दरम, सादत हसन मंटू, असमत चगताई, कृष्ण चंद्र वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। उर्दू के मशहूर तरीन अफसानों में कफन, सोतीली माँ,
बड़े घर की बेटी, ठंडा गोश्त, दो हाथ वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। इस तरह से आप अपने तौर पर भी अफसाने की तारीफ़ मुख्तसर लफ्ज़ों में लिख सकते हैं। और इंशैया की भी, कि इंशैया एक सिनफ़ उर्दू में अंग्रेज़ी से आई। ये जो इंशैया की सिनफ़ है ये उर्दू में अंग्रेज़ी से आई। अंग्रेज़ी में इसे ऐसे कहते हैं। इंशैया इंशा से निकला हुआ लफ्ज़ है जिसके माना अबारत या तहरीर के हैं, लेकिन लुग़वी माना में जो बात दिल से पैदा हो जाए इंशैया कहलाता है। इंशैया की बुनियादी शर्त यह है कि इसकी कोई शर्त नहीं, कि कोई असूल नहीं, जो कुछ कहो इस तरह कहो कि पढ़कर जी खुश हो जाए और पढ़ने वाले के जहन में गुदगुदी सी होने लगे। डॉक्टर जॉनसन ने इंशैया के मुतालिक ये बलीग बात कही है, इट इज़ ए लॉस सैली ऑफ माइंड, ये इंसानी दिमाग की ढीली और बेपरवाह किस्म की उड़ान है। बकौल डॉक्टर वज़ीर आगा, यानी वज़ीर आगा ने इसके मुतालिक जो कहा है वो यह है कि इंशैया का खालिक इस शख्स की तरह है जो दफ्तर की छुट्टी के बाद अपने घर पहुंचता है, चुस्त व तंग कपड़े उतार कर ढीले ढाले कपड़े पहन लेता है और एक आरामदा मोंडे पर नीम दराज होकर हुक्का हाथ में लिए इंतहाई बशाशत और मसरत से अपने अहबाब से महवे गुफ्तगू हो जाता है। उर्दू अदब में इस सिनफ का आगाज़ कब और किसके हाथों हुआ इस बारे में इख्तलाफ राय पाई जाती है। अलबत्ता मुल्ला वजही की सब रस में इसकी अवलीन झलक नज़र आती है। उर्दू में जिन इंशैया निगारों ने इंशैया निगारी में अपना लोहा मनवाया है उनमें मोहम्मद हसन आज़ाद, अब्दुल हलीम शरर, सर सैयद अहमद खान, हसन निज़ामी, रशीद अहमद सिद्दीकी वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। अब इससे आगे बढ़ते हुए हम देख रहे हैं कि सेक्शन नंबर 10 में ग्रामर दी गई है। तो ग्रामर में है वो मरकब जो जार और मजरूर से मिलकर बने मरकब जारी कहलाते हैं। मसलन बात से, दिल्ली तक, मेरे साथ, उनमें से, तक और साथ हरूफ जार हैं और बात, दिल्ली और मेरे मजरूर हैं। हरूफ जार वो हरूफ हैं जो इसम और फ़ेल को आपस में मिलाते हैं। पर, तक, अंदर, बाहर, साथ वगैरह सब हरूफ जार कहलाते हैं। जिन इसमों और फ़ेलों के साथ हरूफ जार लगे हों उन्हें मजरूर कहते हैं। इस चीज़ को पहले समझ लो कि वो वाले मरकब जो जार और मजरूर से मिलकर बने हों उन्हें क्या कहते हैं? मरकब जारी। मरकब जारी किन को कहते हैं? जो हरफ जार और हरफ मजरूर से मिलकर बने होते हैं उन्हें मरकब जारी कहते हैं। मसलन यानी मिसाल दी गई है बात से, यहाँ पर जो लफ्ज़ बात है वो मजरूर है और से जो है ये जार है यानी जोड़ रहा है इसको। दिल्ली तक, दिल्ली यहाँ पर मजरूर है और तक जो है ये जार है। मेरे साथ, इसी तरह से आगे देखें कि हरफ जार में क्या आता है कि हरफ जार वो हरूफ होते हैं जो इसम और फ़ेल को आपस में मिलाते हैं। जैसे किताब मेज़ पर है, यानी अब क्या है कि पर जो लफ्ज़ है यानी वो जोड़ रहा है, यानी मेज़ पर किताब। रजौरी से जम्मू तक, मतलब जम्मू तक, मतलब जो लफ्ज़ जोड़ रहा है तक, ये क्या है? हरफ जार। अंदर, बाहर वगैरह ये सब जो हरूफ होते हैं ये हरफ जार कहलाते हैं। जिन इसमों और फ़ेलों के साथ हरफ जार लगे हों उन्हें मजरूर कहते हैं। इन मुरक्कबात में से मुरक्कब जारी तलाश करें। अब आपके पास दिए गए हैं कि ये मुरक्कबात हैं, तो आपने यहाँ पर ढूंढना है कि इनमें हरफ जार कौन से हैं। पहला लफ्ज़ है आपके पास काला सांप। तो आपके पास जो लफ्ज़ काला है ये क्या है? बता रहा है, क्या जोड़ रहा है इसको, इसके रंग को जोड़ रहा है यानी हरफ जार। दिल्ली से, हरफ जार यहाँ पर से है। सफ़ेद घोड़ा, सफ़ेद जार है। असलम की टोपी, यहाँ पर क्या जोड़ रहा है? की। मेज़ पर, यहाँ पर ठंडा पानी, ठंडा। कोलकाता तक, तक। सुर्ख ऊँट, सुर्ख। किताब में, आपके साथ, यहाँ पर लफ्ज़ है के,
गुलाब का फूल, का लफ्ज़ यहाँ पर हरफ जार है। दरख्त पर लफ्ज़ यहाँ पर हरफ जार है। रशीद का भाई, यहाँ पर जो लफ्ज़ है ये का, ये क्या है, हरफ जार है। हरफ जार जो हैं ये मुरक्किब जारी की हैयत में आ रहे थे, इसलिए हरफ जार जो था वो हमें पता चल गया कि जो हमें क्या करता है, किसी चीज़ के मुतालिक बताता है, यानी कोई रिश्ता ज़ाहिर करता है, तो उन्हें हमें क्या कहते हैं कि मुरक्किब जारी या हरफ जार भी कहते हैं। इसी के साथ आज हमारा सेक्शन 1 जो थी हमारी हिस्सा नसर से, वो हमारा मुकम्मल हो गया है। तो इसके बाद हम आगे हिस्सा गज़ल यानी उर्दू शायरी के हवाले से अब हम आगे लेक्चर जो हैं वो बनाएंगे। तो मुझे उम्मीद है कि यहाँ तक आपको पूरे का पूरा तैयार हुआ होगा। तो अल्लाह हाफिज़, इंशाअल्लाह आगे मिलते हैं अगले वीडियो में।